मुदस्सिर हसन साहब लाहौर से, मेरा सवाल ये है कि अगर जिन्नात से दोस्ती हो जाए तो कुरान की रोशनी के सतक जायज है? कहाँ है भाई, इनको बाहर निकालो यार। कौन है जिन्नात से दोस्ती है उसकी? है भाई, कौन है भाई? चलो कुछ जिन बैठा हुआ हो। बाज दफा ना कोई डिप्रेशन होती है, कोई नफ्सियाती मसाइल होते हैं, आदमी समझ रहे होते हैं मेरी जिन्नात से दोस्ती हो गई है, इसलिए पहली फुर्सत में किसी अच्छे से साइकोलॉजिस्ट को दिखाएं, फिर भी आराम ना आए तो साइकेट्रिस्ट को दिखाएं। साइकोलॉजिस्ट क्या करेगा, आपको समझेगा टेंशन क्या है आपकी जिंदगी में, फिर भी ना हो तो फिर आपको मेडिसिन लेनी पड़ेगी। इंशाल्लाह ये जिन्नात से दोस्ती आपकी खत्म हो जाए। बात जब तक दोस्ती खत्म नहीं होती तो आप कम से कम हमारे बयान में ना आए। हमारे बयान में तशरीफ। मुफ्ती साहब टिकटॉक पर आपकी वीडियोस आ रही हैं, उसके बारे में वज़ाहत फरमाएं। यार मुझे लोगों ने ना एक ऐसी शख्सियत बना के पब्लिक के सामने पेश किया जैसे अल्लाह माफ फरमाए कोई फिल्म के अदाकार नहीं होते। कहीं यूं करके आ रहा हूं, मैं यूं जा रहा हूं, कभी यूं जा रहा हूं, कभी खाना खा रहा हूं, कभी फिर एक वो लगा होता है वो एक मखसूस 2-4 नज़में लगी हुई होती हैं देवबंद वाले, और फिर और भी है लब्बैक या इख्वतना लब्बैक वो लगाई हुई होती है, और एक और है, अबे यार वो उसका मैंने मजाक भी बना लिया था, थोड़ा सा ढक्कन आता था उसमें, ढक्कन का पता नहीं मेरे जहन से, बहुत मशहूर है वो लब्बैक। वो फिर आ रहा हूँ मैं क्लास से उतर रहा हूँ, बुखारी की क्लास से यूं करके उतर रहा हूँ, ठीक है ना, रीवो में बैठ रहा हूँ। तो ये सब ड्रामेबाजियां हैं जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, और ये मेरी परमिशन के बगैर कमबख्त वीडियोस बनाते हैं, टिकटॉक पे डालते हैं। मेरा टिकटॉक पे कोई चैनल ही नहीं है, टिकटॉक पे तो मैं हूं ही नहीं। तो इतना बुरा मैसेज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ठीक है आपकी, अल्लाह आपको जिंदगी दे। आमीन आमीन। हमारे सारों को सलाम। दुआ मांगो भाई, बहुत आपकी खिदमत करना चाहता हूँ, थोड़ा वक्त चाहिए जी। आपकी खिदमत करना चाहता हूँ। बता दें क्या खिदमत ना, फोन भी किया है कई बार, थोड़ा तो बता दो। पाँव दबाना चाहता पाँव में दबाता नहीं मेरे भाई, हूँ, एक बार तो दबा लें, एक kindly, ख्वाहिश है। kindly। चलो फिर कभी मौका मिला बैठा हुआ हो तो कौन। अल्लाह जी, हम औरत से कहते हैं पर्दा करो, क्यों, किसका हुक्म है? अल्लाह का। बस अल्लाह के हुक्म के आगे खत्म। अब कोई कितनी मर्जी दलीलें दी एक्चुअली करके हटा है। अल्लाह ने औरत को हुक्म दिया घर से बाहर निकले हिजाब ले, खत्म। दिया कि नहीं दिया हुक्म? अल्लाह ने औरत को हुक्म दिया देवर से भी, अब आप लोग को तकलीफ शुरू, देवर से क्या करे, पर्दा करे, खत्म। अब सास कह रही है कि नहीं एक्चुअली हमारे घर का माहौल खराब हो रहा है, वो मुंह उधर करके बैठी हुई है। भाई जो भी हो रहा है आपके घर का माहौल, अल्लाह का हुक्म है। भाभी देवर से मुंह से फूट यानी बोल क्यों नहीं रहे, क्या करेगी, पर्दा करेगी। दोस्त है ना, एक ने दूसरे से पूछा यार तेरी कैसी गुजर रही है घर में। अब उसको ये तो बताते हुए बुरा लग रहा था कि मैं गुलाम बना हुआ हूं, लेकिन उसने कहा यार ऐसे तरीके से बताओ कि झूठ भी ना हो और इज्जत भी हो जाए। कह रहा कुछ नहीं, मैं जब सुबह उठता हूं तो चाय तो मैं खुद ही बनाता हूं, क्योंकि मुझे चाय अपनी हाथ की पसंद है, तो इसलिए मैं तेरी भाभी को तंग नहीं करता। नाश्ता कहते हैं, नाश्ता तो फिर मैं ब्रेड वगैरह रखी होती है, मैं तो चाय ही बना लिया, तो ब्रेड पे दो मक्खन वक्खन लगा के खा लो, क्या जा रहा है इस काम के लिए, ब्रेड पे मक्खन लगाने के लिए क्या उठाया आदमी। और वो इस तरीके कहते हैं जब मैं उठ ही गया हूं तो इस तरह भी कर ही लो यार। कह रहे लंच तो कहता है वो ऑफिस में ही हो जाता है, जब शाम को आता हूं तो चाय पे वो तो तुझे पता है, मैंने बताया था सुबह मैं खुद ही बना के पीता हूं। वो भी मैं बना ही लेता हूँ। और जब मैं सोचता हूँ कि यार जब मैंने सुबह यानी बेगम को तंग नहीं किया, लंच के लिए भी, सुबह नाश्ते के लिए भी, चाय के लिए, डिनर में क्या तंग करना है यार। मैं कॉलेज में था ना, तो मैं और हमारे दोस्त थे, हम दोनों मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह ताला की जियारत के लिए गए, पहली दफा जब हम गए। फिर हमें वहाँ का माहौल अच्छा लगा तो मैं तो वहीं दाखिल हो गया, वो नहीं हुए, लेकिन वो इकलौते थे अपने अब्बा अम्मा के, इसलिए अब्बा अम्मा ने कहा तुझे हमने मौलवी बना दिया तो खाएगा कहाँ से, तुझे हमने मौलवी बना दिया तो खाएगा कहाँ से और खिलाएगा कहाँ से। कमाल है कि मैं मौलवी बन गया और मेरे ही पास ही तनख्वाह पे हैं वो। अजीब बात है कि नहीं, कुदरत देखो यार। मैं मौलवी बनने के लिए गया इसलिए कि हम 4 भाई थे, तो हमारे बारे में यह था कि 3 है ना कमाने के लिए, तो एक को दीन के लिए वक़फ़ करो। अब्बा ने बोला कोई बात नहीं 3 कमा लेंगे, तू चला जा भाई दीन के लिए वक़फ़ हो जा। तो जो मेरे दोस्त थे उनके अम्मा अब्बा ने बोला भाई ये तो 4 भाई हैं, इनमें एक अगर मौलवी बन भी गया तो क्या हुआ, तुम तो इकलौते हो। अल्लाह की कुदरत देखो, आजकल वो जो हमारी MTM फाउंडेशन में मेरे पास क्या कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं। तो
اس لیے ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے جب اردو بول رہے ہو تو اردو اسٹائل میں بولا کرو اللہ کے بندو, عربی جب عربی میں بولو. پھر ایک صاحب کہنے لگے 100%. میں نے کہا 100% بھی کافی ہے, 100% کو 100% کہنے کی ضرورت بہت بھی نکالے. اردو کو اردو میں بولو یار, ہر زبان کا اپنا ایک لب و لہجہ ہوتا ہے. اردو بھی تو پریشان ہے نا, آدھی انگلش آ رہی ہے اردو میں, کچھ عربی آ رہی ہے, کچھ فارسی آ رہی ہے, کچھ اردو خود بوکھلا گئی ہے کہ میں ہوں کیا. تو پنجاب والے اپنے اسٹائل میں بولتے ہیں, پشتو والے اپنے اسٹائل میں بولتے ہیں. ایک ہمارے دوست ہیں, پٹھان دوست ہیں, بڑے میرے لیے قابل احترام ہیں, ان کو پتا ہے کہ وہ ناراض نہیں ہوں گے. مجھے کہتے ہیں کمیونیکیشن گیپ ہے, کمیونیکیشن گیپ. اب وہ انگلش کس میں بول رہے ہیں, پشتو میں, کمیونیکیشن. پہلے تو میں سمجھا نہیں کون سا گیپ ہے یہ. تو وہ بہت بالکل ایسے دانتوں کو پیس کے نا, جیسے پشتو بولتے ہیں ویسے انگلش. اردو والے بھی انگلش کو بگاڑ دیتے ہیں. جن اردو اسپیکنگ نے قاری صاحب سے قرآن پڑھا ہوا ہے نا. اور ایک تو چھوٹا سا بس واقعہ سنا کے بیان ختم کروں میں, سچی مچی کا آخری واقعہ. آج کل یہ بہت ہو رہا ہے, معاشقے چلتے ہیں نا, تو لوگ تہجد میں پھر ایک دوسرے کو مانگتے ہیں. لڑکیاں تہجد میں مانگ رہی ہوتی ہیں اللہ مجھے یہ والا مل جائے, یہ ہو رہا ہے بہت. لڑکے تہجد میں مانگ رہے ہوتے ہیں رات کو اٹھ کے نا, رمضان کی آخری راتوں میں, اللہ فلانی سے میری شادی کرا دے. یہ بہت ہو رہا ہے, آپ کو مجھ سے زیادہ پتا ہو. جب نہیں ملتا نا پھر اللہ کو برا بھلا کہتے ہیں. ہم نے تو اللہ سے بڑا مولویوں سے سنا تھا رات کو تہجد میں دعائیں مانگی جائیں. میں تو کئی 1 مہینے سے مانگ رہی ہوں, میری تو پھر بھی وسیم سے شادی نہیں ہوئی, وہ پھر بھی کم وقت کہیں اور ہو گئی اس کی شادی. اب ایسا, اب اتنی برداشت لوگوں میں ختم ہو گئی ہے, معاذ اللہ نقل کفر, اللہ کو برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں. یہاں تک ہونے لگا اللہ بچائے کہ میں مانتی نہیں اللہ کو. کہاں ہے وہ, میں نے اتنا مانگا وسیم, مجھے ملا سلیم. سلیم تو ہم نے مانگا ہی نہیں تھا, مانگا وسیم ہے, مل کون رہا ہے. یہ لڑکیوں کی بات کر رہا ہوں میں, یعنی جو میں نے خود جن کے مشاہدے کیے ہیں. کار صاحب کیا بولتے ہیں, ہماری اپنی موبائل کی دکان ہے, تو اس پہ بچے جو ہے نا سونگ بھروانے آتے, تو سونگ بھر کے دے سونگ, ہاں گانے سونگ بھر کے نہیں دے سکتے, گناہ ہے. نہیں, بہت تہجد کا ثواب ہے. ہاں گناہ ہے بھائی, ظاہر ہے, گانے بجانے تو ناجائز ہے نا. ٹھیک ہے گانا, اور خاص طور پہ جو لڑکیوں کے عشق میں مرتا ہے نا, زیادہ تر نوجوان مرتے ہیں لڑکیوں کے عشق میں. شادی ناکام, ابا نے شادی نہیں کی تو مار دی گولی, پھر لوگ ابا کو کہہ رہے ہوتے ہیں دیکھو تمہارا قصور ہے. اب یہ منحوس آدمی مر گیا اچھا ہے, کیونکہ یہ شادی کرتا نا, ذرا سی بیوی کی طرف سے ٹینشن آتی, اس نے اس کو گولی مار دینی تھی. جو اپنے آپ کو گولی مار سکتا ہے نا, سمجھو وہ دوسرے کو بھی گولی مار سکتا ہے, کیونکہ دوسرے کو گولی مارنا آسان ہے, اپنے آپ کو مشکل. ایسا آدمی مر گیا زیادہ اچھا ہے. تو حرام موت مرا, مردار موت مرا. قیامت کے دن لوگ اٹھیں گے, اس نے اسلام کے لیے قربانی دی, شہادت دی, اس نے اپنے ملک کے لیے, اپنی قوم کے لیے غیرت دکھائی, شہادت دی. ایک اٹھے گا منحوس, شہوت پرستی میں ٹھڑک پوری کرنے میں شہادت دے دی کہ اس کی ٹھڑک پوری نہیں ہو رہی تھی, معشوقہ ملی نہیں تو لٹک گیا. تو حرام موت, وہ بھی غلیظ موت. آپ کہہ سکتے ہو یہ عاشق کہتے ہیں ہمیں تو پاکیزہ محبت ہے, تو اپنی ماں کے لیے کبھی کوئی مرا ہے آج تک؟ ماں ناراض تھی, 1 مہینے سے بات نہیں کر رہی تھی, اتنا غم ہوا کہ ٹرین کے نیچے آ گیا. کوئی دیکھا ایسا کیس؟